मुनासिब समझा है कि किसी एजेंसी को जो है वो पोलिंग स्टेशन के अंदर जाने की इजाज़त नहीं है, तो मैं समझता हूँ कि ये उनका इख्तियार है। और अगर उन्होंने समझा है तो इलेक्शन को फ्री और फेयर जो है वो करवाने के लिए इलेक्शन कमीशन की हर डायरेक्शन जो है उसके ऊपर तमाम एजेंसीज़ को, ख़्वाह वो फेडरल एजेंसीज़ हैं, ख़्वाह वो प्रोविंशियल एजेंसीज़ हैं, उनको जो है वो अमल करना चाहिए। और इंशाअल्लाह ताला जहाँ तक फेडरल एजेंसीज़ का तल्लक है, मैं इस बात की गारंटी देता हूँ कि वो इलेक्शन कमीशन के हर हुक्म को जो है वो बजा लाएंगे। राना साहब थोड़ा सा बताइएगा, थोड़ा सा इस वाले से बताइएगा कि वो गैर महफूज है, पाकिस्तान एक खतरनाक मुल्क साबित हो सकता है, तो पाकिस्तान की जानब से क्या रद्द-ए-अमल आया? और दूसरा, आज आपने वोट कास्ट किया है, तो बताना पसंद करेंगे कि किसको वोट कास्ट किया? जहाँ तक आपने बात की है अमेरिकन प्रेसिडेंट की, तो मेरा ख्याल है कि वो जैसे पंजाबी में कहते हैं ना कि बाज़ औक़ात बंदे से चवल बच जाती है तो ये उसने चवल ही मारी है। कोई जब वो बात कर रहे थे कोई तुक नहीं बनता, यानी ना कोई पाकिस्तान का जिक्र था, ना कोई पाकिस्तान का हवाला था, ना कोई एटमी कुव्वत के हवाले से कोई बात हो रही थी। ऐसे खामखाई उन्होंने जो है वो पता नहीं क्या उनके ज़हन में ये बात आई। तो मेरा ख्याल है कि इसमें कोई बुनियादी बात नहीं है, और अगर है भी तो फिर हमारे वो सियासतदान जो दूसरे मुल्कों के मुतल्लक झूठे प्रोपेगंडे अपनी ज़ाती और अपने मुल्क के अंदर अपनी सियासत को बढ़ाने के लिए गलत प्रोपेगंडे करते हैं, गलत बयानी करते हैं, तो मैं समझता हूँ कि हमें अपने रवैयों में भी जो है वो मुहतात रहना चाहिए। जब हम फिर इस किस्म की चवलें मारते हैं तो फिर अगली तरफ से भी जो है ना वो फिर इस किस्म की बात जब हो जाती है। मैंने वोट जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार आबद शेर अली को, जिसका निशान शेर है, शेर के ऊपर ठप्पा लगाया है, और इंशाअल्लाह ताला शेर आज कामयाब होगा। राना साहब थोड़ा सा बताइएगा कि जगह जगह पर हल्के के अंदर जगह जगह पर हल्के के अंदर कोई पीटीआई की जानब से वोट खरीदो फरोख्त की वीडियोस भी कुछ सामने आई हैं। इसके साथ साथ अगर देखने में जाए तो फरक हबीब जो वो असला वाले लोग साथ लेके घूम रहे हैं हल्के के अंदर। जी, मुझे ये पता चला है कि हमारे बार के जो मौजूदा प्रेसिडेंट हैं, जिनका माजी कुछ ऐसा ही है, वो मुसल्लह लोगों के साथ जो है वो इलेक्शन के एरियाज़ में घूम रहे हैं। मैं तमाम जो लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज़ हैं और जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, मैं उनसे ये पुरज़ोर मुतालबा करूँगा कि ये मामला जो है ये किसी तौर पे एक्सेप्टेबल नहीं है। जो भी कोई जो है वो लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज़ के अलावा किसी भी फ़र्द को, मेरी कल भी बात हुई थी CPO साहब से भी और IG पंजाब से भी, मैंने उनको कहा था कि आप इस बात को इंश्योर करें कि इलेक्शन जिस एरिया में है वहाँ पे लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज़ के अलावा किसी बंदे के पास जो है वो असला नहीं होना चाहिए, किसी के प्राइवेट गार्ड के पास जो है वो असला नहीं होना चाहिए। और अब ये बात इस वक्त ज़्यादा ज़रूरी है, इस वक्त जिस वक्त मैं बात कर रहा हूँ, और इलेक्शन जो है वो आलमोस्ट कंक्लूड होने को है। और मैं ये अपील भी करूंगा वोटर्स से कि जो टर्न आउट मुझे बताया गया है वो अभी जो है वो कोई 20-25% के लगभग है, तो लोग घरों से निकलें और जो पोलिंग स्टेशन है इसके हाथे के अंदर आ जाएं, तो बाद में भी 5 बजे के बाद भी वोट कास्ट हो सकेगा। तो मामला ये है कि इस वक्त ज़्यादा ज़रूरी है कि 5 बजे के बाद जब काउंटिंग का अमल शुरू होगा उस वक्त कोई रैली, कोई मसल्ला लोग जो हैं वो हल्के में अगर घूमते पाए जाएंगे तो उससे जो है वो अमन व अमान को खतरा होगा। इस बात को इंश्योर किया जाए कि कोई ऐसी हरकत ना हो। ये लॉन्ग मार्च का बड़ा सुनने में आ रहा है, तो क्या नई पॉलिसी की चेंज की जाएगी? पॉलिसी है वो 25 मई वाली पॉलिसी को ही रखा जाएगा? 25 मई की फोर्स करेंगे। कोई लॉन्ग मार्च के ज़रिए हुकूमत की तब्दीली जो है वो ना हो सकती है।
نہ کسی کو یہ اجازت دی جا سکتی ہے. اگر مسلح جتھوں کے ساتھ جو ہے یہ حکومتوں کی تبدیلی کا عمل شروع ہو گیا تو پھر جناب ایک دفعہ یہ کر لیں گے, 6 مہینے بعد دوسرا جتھا آ جائے گا, پھر 10 مہینے بعد ایک تیسرا جتھا آ جائے گا, پھر تو یہ ملک جو ہے یہ جتھوں سے پھر چلے گا. اور اس طرح سے جو ہے وہ کس طرح سے جو ہے وہ کوئی ایک نیوکلیر اسٹیٹ جو ہے اور اتنا بڑا 22 کروڑ عوام کا ملک جو ہے وہ چل سکتا ہے. یہ بالکل ان کی خام خیالی ہے. اگر انہوں نے اپنی اس خام خیالی کو عملی جامہ پہنانے کے لیے اسلام آباد کی طرف رخ کیا تو ان کے ساتھ جو ہے وہ پوری سختی کے ساتھ جو ہے وہ نپٹا جائے گا. اور کسی صورت بھی جتھا کلچر جو ہے, یہ جو جتھا کلچر ہے, جو اوئے توئے کا کلچر ہے, جو بدتمیزی کا جو ہے وہ کلچر ہے, اور جو فتنے اور فساد کا کلچر ہے, اس کو ہر قیمت پہ ہم اپنی جانوں کو داؤ پہ لگا کے ہر قیمت پہ جو ہے وہ اس کو روکیں گے اور اس کو اس ملک میں رواج نہیں پانے دیں گے. یہ ہے عمل, یہ عمل ہے جمہوری عمل. میں یہاں پہ آیا ہوں, میں نے اپنا ووٹ کاسٹ کیا ہے. میرے ووٹ کی بھی اتنی ہی قیمت ہے جتنی باقی سب لوگوں کی جو ہے وہ قیمت ہے. ہاں, اس کے ذریعے سے تبدیلی آئے, اس کے ذریعے سے تبدیلی آئے گی. جس کو لوگ چاہیں گے ہم اس کو ایکسیپٹ کریں گے. اچھا رانا صاحب, لانگ مارچ تو مسلم لیگ نون بھی کر چکی ہے پہلے اس حوالے سے حکومت کی تبدیلی جی لانگ مارچ, جی آپ اعلیٰ قیادت نے فیصلہ آباد میں جلسہ نہیں سن لیں, آپ لانگ مارچ جو ہے وہ احتجاج ریکارڈ کروانے کے لیے کریں. یہ ہمیں اپلیکیشن دیں کہ جی ہم فلاں دن لانگ مارچ لے کے آنا چاہتے ہیں, فلاں جگہ پہ رکیں گے, وہاں پہ ہم جو ہے وہ اتنی دیر ٹھہریں گے, اتنی دیر بعد ڈسپرسل ہو جائے گا. ہم ان کو ہر قسم کی سہولت دیں گے. لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ جی میں آ رہا ہوں وہاں پہ چڑھائی کرنے کے لیے, میں آ رہا ہوں وہاں پہ قبضہ, پولنگ اسٹیشن کے اندر جو ہے داخلے پہ روک دیا گیا ہے, تو اس میں کیا کوئی اسپیشل برانچ کے اہلکار کو مداخلت کر رہے تھے؟ دیکھیں آج کے دن جو ہے یہ الیکشن کمیشن کی اتھارٹی ہے. الیکشن کمیشن کی اتھارٹی کے تحت ہم نے رینجرز اور فوج اور ایف سی کو پرووائڈ کیا ہے. ان سے کس طرح سے ڈیوٹی لینی ہے یہ الیکشن کمیشن کی اتھارٹی ہے, اور الیکشن کمیشن نے اگر یہ مناسب سمجھ اسپیشل برانچ کو الیکشن اسٹیشن پولنگ اسٹیشن کے اندر جو ہے داخلے پہ روک دیا گیا ہے, تو اس میں کیا کوئی اسپیشل برانچ کے اہلکار کو مداخلت کر رہے تھے؟ دیکھیں آج کے دن جو ہے یہ الیکشن کمیشن کی اتھارٹی ہے. الیکشن کمیشن کی اتھارٹی کے تحت ہم نے رینجرز اور فوج اور ایف سی کو پرووائڈ کیا ہے. ان سے کس طرح سے ڈیوٹی لینی ہے یہ الیکشن کمیشن کی اتھارٹی ہے, اور الیکشن کمیشن نے اگر یہ مناسب سمجھا ہے کہ کسی ایجنسی کو جو ہے وہ پولنگ اسٹیشن کے اندر جانے کی اجازت نہیں ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کا اختیار ہے. اور اگر انہوں نے سمجھا ہے تو الیکشن کو فری اور فیئر جو ہے وہ کروانے کے لیے الیکشن کمیشن کی ہر ڈائریکشن جو ہے اس کے اوپر تمام ایجنسیز کو, خواہ وہ فیڈرل ایجنسیز ہیں خواہ وہ پروونشل ایجنسیز ہیں, ان کو جو ہے وہ عمل کرنا چاہیے. اور انشاءاللہ تعالی جہاں تک فیڈرل ایجنسیز کا تعلق ہے میں اس بات کی گارنٹی دیتا ہوں کہ وہ الیکشن کمیشن کے ہر حکم کو جو ہے وہ بجا لائیں گے. رانا صاحب تھوڑا سا بتائیے گا, تھوڑا سا اس والے سے بتائیے گا کہ اختیار ہے وہ غیر محفوظ ہے, پاکستان ایک خطرناک ملک ثابت ہو سکتا ہے, تو پاکستان کی جانب سے کیا رد عمل آیا, اور دوسرا آج آپ نے ووٹ کاسٹ کیا ہے, بتانا پسند کریں گے کہ کس کو ووٹ کاسٹ کیا؟ جہاں تک آپ نے بات کی ہے امریکن پریزیڈنٹ کی, تو میرا خیال ہے کہ وہ جیسے پنجابی میں کہتے ہیں نا کہ بعض اوقات بندے سے چبل بچ جاتی ہے تو یہ اس نے چبل ہی ماری ہے. کوئی جب وہ بات کر رہے تھے کوئی تک نہیں بنتا, یعنی نہ کوئی پاکستان کا ذکر تھا, نہ کوئی پاکستان کا حوالہ تھا, نہ کوئی ایٹمی قوت کے حوالے سے کوئی بات ہو رہی تھی. ایسے خواہ مخواہ انہوں نے جو ہے وہ پتہ نہیں کیا ان کے ذہن میں یہ بات آئی. تو میرا خیال ہے کہ اس میں کوئی بنیادی بات نہیں ہے, اور اگر ہے بھی تو پھر ہمارے وہ سیاستدان جو دوسرے ملکوں کے متعلق جھوٹے پراپیگنڈے اپنی ذاتی اور اپنے ملک کے اندر اپنی سیاست کو بڑھانے کے لیے غلط پراپیگنڈے کرتے ہیں, غلط بیانی کرتے ہیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اپنے رویوں میں بھی جو ہے وہ محتاط رہنا چاہیے. جب ہم پھر اس قسم کی
चवलें मारते हैं तो फिर अगली तरफ से भी जो है ना वो फिर इस किस्म की बात जब हो जाती है। मैंने वोट जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार आबद शेर अली को, जिसका निशान शेर है, शेर के ऊपर ठप्पा लगाया है और इंशाअल्लाह ताला शेर आज कामयाब होगा। साहब थोड़ा सा बताइएगा कि जगह जगह पर हल्के के अंदर जगह जगह पर हल्के के अंदर कोई पीटीआई की जानब से वोट खरीदो फरोख्त की वीडियोस भी कुछ सामने आई हैं। इसके साथ साथ अगर देखने में जाए तो फरख हबीब जो वो असला वाले लोग साथ लेकर घूम रहे हैं हल्के के अंदर। जी, मुझे ये पता चला है कि हमारे बार के जो मौजूदा प्रेसिडेंट हैं, जिनका माजी कुछ ऐसा ही है, वो मुसल्ला लोगों के साथ जो है वो इलेक्शन के एरियाज़ में घूम रहे हैं। मैं तमाम जो लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज़ हैं और जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, मैं उनसे ये पुरजोर मुतालबा करूँगा कि ये मामला जो है ये किसी तौर पे एक्सेप्टेबल नहीं है। जो भी कोई जो है वो लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज़ के अलावा किसी भी फ़र्द को, मेरी कल भी बात हुई थी CPO साहब से भी और IG पंजाब से भी, मैंने उनको कहा था कि आप इस बात को इंश्योर करें कि इलेक्शन जिस एरिया में है वहाँ पे लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज़ के अलावा किसी बंदे के पास जो है वो असला नहीं होना चाहिए, किसी के प्राइवेट गार्ड के पास जो है वो असला नहीं होना चाहिए। और अब ये बात इस वक्त ज़्यादा ज़रूरी है, इस वक्त जिस वक्त मैं बात कर रहा हूँ, और इलेक्शन जो है वो आलमोस्ट कंक्लूड होने को है। और मैं ये अपील भी करूंगा वोटर्स से कि जो टर्न आउट मुझे बताया गया है वो अभी जो है वो कोई 20-25% के लगभग है, तो लोग घरों से निकलें हैं और जो पोलिंग स्टेशन है इसके हाथे के अंदर आ जाएं, तो बाद में भी 5 बजे के बाद भी वोट कास्ट हो सकेगा। तो मामला ये है कि इस वक्त ज़्यादा ज़रूरी है कि 5 बजे के बाद जब काउंटिंग का अमल शुरू होगा उस वक्त कोई रैली, कोई मसल्ला लोग जो हैं वो हल्के में अगर घूमते पाए जाएंगे तो उससे जो है वो अमन व अमान को खतरा होगा। इस बात को इंश्योर किया जाए कि कोई ऐसी हरकत ना हो। ये लॉन्ग मार्च का बड़ा सुनने में आ रहा है, तो क्या नई पॉलिसी को चेंज की जाएगी? पॉलिसी है वो 25 मई वाली पॉलिसी को ही रखा जाएगा? 25 मई की स्पेशल ब्रांच को इलेक्शन स्टेशन में पोलिंग स्टेशन के अंदर जो है दाखिले में रोक दिया गया है, तो इसमें क्या कोई स्पेशल ब्रांच के एहलकार को मुदाखलत कर रहे थे? देखिए, आज के दिन जो है ये इलेक्शन कमीशन की अथॉरिटी है। इलेक्शन कमीशन की अथॉरिटी के तहत हमने रेंजर्स और फौज और FC को प्रोवाइड किया है। उनसे किस तरह से ड्यूटी लेनी है ये इलेक्शन कमीशन की अथॉरिटी है, और इलेक्शन कमीशन ने अगर ये मुनासिब समझा है कि किसी एजेंसी को जो है वो पोलिंग स्टेशन के अंदर जाने की इजाज़त नहीं है, तो मैं समझता हूँ कि ये उनका इख्तियार है। और अगर उन्होंने समझा है तो इलेक्शन को फ्री और फेयर जो है वो करवाने के लिए इलेक्शन कमीशन की हर डायरेक्शन जो है उसके ऊपर तमाम एजेंसीज़ को, खा वो फेडरल एजेंसीज़ हैं, खा वो प्रोविंशियल एजेंसीज़ हैं, उनको जो है वो अमल करना चाहिए। और इंशाअल्लाह ताला जहाँ तक फेडरल एजेंसीज़ का तल्लक है, मैं इस बात की गारंटी देता हूँ कि वो इलेक्शन कमीशन के हर हुक्म को जो है वो बजा लाएंगे। राना साहब थोड़ा सा बताइएगा, थोड़ा सा इस वाले से बताइएगा कि गैर महफूज है, पाकिस्तान एक खतरनाक मुल्क साबित हो सकता है, तो पाकिस्तान की जानब से क्या रद्द-ए-अमल आया, और दूसरा आज आपने वोट कास्ट किया है, बताना पसंद करेंगे कि किसको वोट कास्ट किया? जहाँ तक आपने बात की है अमेरिकन प्रेसिडेंट की, तो मेरा ख्याल है कि वो जैसे पंजाबी में कहते हैं ना कि बाज़ औक़ात बंदे से चवल बच जाती है तो ये उसने चवल ही मारी है। कोई जब वो बात कर रहे थे कोई तुक नहीं बनता, यानी ना कोई पाकिस्तान का जिक्र था, ना कोई पाकिस्तान का हवाला था, ना कोई एटमी कुव्वत के हवाले से कोई बात हो रही थी। ऐसे खामखाई उन्होंने जो है वो पता नहीं क्या उनके ज़हन में ये बात आई। तो मेरा ख्याल है कि इसमें कोई बुनियादी बात नहीं है, और अगर है भी तो फिर हमारे वो सियासतदान जो दूसरे मुल्कों के मुतल्लक झूठे प्रोपेगंडे अपनी ज़ाती और अपने मुल्क के अंदर अपनी सियासत को बढ़ाने के लिए
غلط پراپیگنڈے کرتے ہیں، غلط بیانی کرتے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اپنے رویوں میں بھی جو ہے وہ محتاط رہنا چاہیے۔ جب ہم پھر اس قسم کی چولیں مارتے ہیں تو پھر اگلی طرف سے بھی جو ہے نا وہ اس قسم کی بات جب ہو جاتی ہے۔ میں نے ووٹ جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کے امیدوار عابد شیر علی کو، جس کا نشان شیر ہے، شیر کے اوپر ٹھپا لگایا ہے، اور انشاءاللہ تعالی شیر آج کامیاب ہوگا۔ مولانا صاحب تھوڑا سا بتائیے گا کہ جگہ جگہ پر حلقے کے اندر جگہ جگہ پر حلقے کے اندر کوئی پی ٹی آئی کی جانب سے ووٹ خرید و فروخت کی ویڈیوز بھی کچھ سامنے آئی ہیں، اس کے ساتھ ساتھ اگر دیکھنے میں جائے تو فرق حبیب جو ہے وہ اسلحہ والے لوگ ساتھ لے کے گھوم رہے ہیں حلقے کے اندر۔ جی مجھے یہ پتہ چلا ہے کہ ہمارے بار کے جو موجودہ پریزیڈنٹ ہیں، جن کا ماضی کچھ ایسا ہی ہے، وہ مسلح لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ الیکشن کے ایریاز میں گھوم رہے ہیں۔ میں تمام جو لا انفورسنگ ایجنسیز ہیں اور جو الیکشن کمیشن آف پاکستان، میں ان سے یہ پرزور مطالبہ کروں گا کہ یہ معاملہ جو ہے یہ کسی طور پہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے۔ جو بھی کوئی جو ہے وہ لا انفورسنگ ایجنسیز کے علاوہ کسی بھی فرد کو، میری کل بھی بات ہوئی تھی سی پی او صاحب سے بھی اور آئی جی پنجاب سے بھی، میں نے ان کو کہا تھا کہ آپ اس بات کو انشور کریں کہ الیکشن جس ایریا میں ہے وہاں پہ لا انفورسنگ ایجنسیز کے علاوہ کسی بندے کے پاس جو ہے وہ اسلحہ نہیں ہونا چاہیے، کسی کے پرائیویٹ گارڈ کے پاس جو ہے وہ اسلحہ نہیں ہونا چاہیے۔ اور اب یہ بات اس وقت زیادہ ضروری ہے، اس وقت جس وقت میں بات کر رہا ہوں، اور الیکشن جو ہے وہ آلموسٹ کنکلوڈ ہونے کو ہے، اور میں یہ اپیل بھی کروں گا ووٹرز سے کہ جو ٹرن آؤٹ مجھے بتایا گیا ہے وہ ابھی جو ہے وہ کوئی 20-25% کے لگ بھگ ہے، تو لوگ گھروں سے نکلیں اور جو پولنگ اسٹیشن ہے اس کے احاطے کے اندر آ جائیں، تو بعد میں بھی 5 بجے کے بعد بھی ووٹ کاسٹ ہو سکے گا۔ تو معاملہ یہ ہے کہ اس وقت زیادہ ضروری ہے کہ 5 بجے کے بعد جب کاؤنٹنگ کا عمل شروع ہوگا، اس وقت کوئی ریلی، کوئی مسلح لوگ جو ہیں وہ حلقے میں اگر گھومتے پائے جائیں گے تو اس سے جو ہے وہ امن و امان کو خطرہ ہوگا۔ اس بات کو انشور کیا جائے کہ کوئی ایسی حرکت نہ ہو۔ یہ لانگ مارچ کا بڑا سننے میں آ رہا ہے، تو کیا نئی پالیسی کو چینج کی جائے گی؟ پالیسی ہے وہ 25 مئی والی پالیسی کو ہی رکھا جائے گا؟ 25 مئی کی